ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं परवीन बेगम खादरी विश्वेश्वरैया गवर्नमेंट उर्दू सरकारी हायर प्राइमरी स्कूल चितवाड़गी तालुका हॉस्पेट ज़िला बल्लारी से आप तमाम तुलबा व तालिबात का फिर एक बार इस संवेदा ई क्लास में खैर मुक़द्दम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे अहम नुकात को अपने बयाज़ों में दर्ज करेंगे। इस दुआ के साथ अल्लाह ताला हम तमाम को हर खैर अता फ़रमाए। तो अपनी क्लास की इब्तिदा करती हूँ। क्लास की इब्तिदा करने से पहले बच्चों हम पिछली क्लास का इयादा करेंगे। बच्चों, पिछली नशिस्त में हमने गंदे पानी की कहानी के मुतल्लिक़ जानकारी हासिल की थी। चलो इसका इयादा करते हैं। हमने गंदा या आलूदा पानी के बारे में जानकारी हासिल की थी। ऐसा पानी जो नाकाबिल इस्तेमाल हो, जिसमें साबुन का झाग, रिहायशी इलाक़ों से निकला हुआ पानी, फैक्ट्रियों से निकला हुआ पानी जो नाकाबिल इस्तेमाल होता है, हम इसको गंदा या आलूदा कहते हैं। और बच्चों, हमें कैसे पानी की ज़रूरत है? हमें साफ़ पानी की ज़रूरत है। तो बच्चों, हम काबिल इस्तेमाल या साफ़ पानी का इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं? चलो देखते हैं। साफ़ पानी का इस्तेमाल हम खाना बनाने के लिए, पीने के लिए, पकाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, ज़राअत के लिए, मवेशियों के लिए और नहाने के लिए हम काबिल इस्तेमाल या साफ़ पानी का इस्तेमाल करते हैं। ये आपने पिछली क्लास में भी जाना था बच्चों कि हमने साफ़ पानी का इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं। तो बच्चों, क्या हम ऐसे गंदे पानी को इन कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो पानी की किल्लत के वजूहात को भी जाना था, जैसे आबी आलूदगी, मिट्टी की उरियांकारी, आबादी में इजाफा, सनती तरक्की, जंगलात का कटाव, इसकी वजह से हमें पानी की किल्लत हो रही है। तो जैसे आबी आलूदगी किसे कहते हैं? ऐसा पानी जो नाकाबिल इस्तेमाल हो, इसे हम आबी आलूदगी कहते हैं, जिसमें साबुन का झाग, फैक्ट्रियों से निकले हुए कीमियाई अशिया, जानवरों मवेशियों की गंदगी जिसमें पानी में बहाई जाती है, कपड़े धोए जाते हैं, कान कनियों से निकले हुए नाकारा अशिया पानी में बहने से पानी आलूदा होता है। कीड़े कश दवाओं के असर से भी पानी आलूदा होता है और हमें पानी की किल्लत होती है। कभी कभी पानी के जहाज़, बड़े बड़े जो पानी के जहाज़ गैर मुल्कों से तेल लाते हैं, वो पानी में बहने से भी पानी की आलूदगी होती है और हमें पानी की किल्लत होती है। तो मिट्टी की उरियांकारी तेज़ हवाओं या ज़ोर बारिश की वजह से मिट्टी का एक जगह से दूसरी जगह उड़ जाना हवा में, इसको हम मिट्टी की उरियांकारी कहते हैं। बारिश की वजह से भी मिट्टी एक जगह से दूसरे जगह बह जाती है, ये भी मिट्टी की उरियांकारी होने की वजह से भी पानी की किल्लत हो रही है। तो बढ़ती हुई आबादी से भी हमें पानी की किल्लत हो रही है। हमारा मुल्क में बढ़ती हुई आबादी से जा बजा मकानों, दुकानों, सड़कों की मांग बढ़ रही है। इससे हर जगह पक्की सड़कें बनने से भी पानी की किल्लत हो रही है, क्योंकि ज़ेरे ज़मीन पानी इसमें जज़्ब न होने की वजह से हमें पानी की किल्लत हो रही है। सनती तरक्की से भी क्या है? पानी की किल्लत हो रही है। क्यों? क्योंकि हर एक फैक्ट्री, कोई भी सनती फैक्ट्री हो, कारखाना हो, उसे पानी की ज़रूरत होती है।
تو اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے فیکٹریز کیا کرتے ہیں؟ زمین سے پانی کھینچ لیتے ہیں، جس سے زیر زمین پانی کی بھی قلت ہو رہی ہے۔ جنگلات کا کٹاؤ سے بھی پانی کی قلت ہو رہی ہے۔ تو میں نے کہا بچوں، ہمارے ملک میں آبادی زیادہ رہنے کی وجہ سے ہر جگہ مکانات، دکانات، فیکٹریز، پکی سڑکیں بن رہی ہیں، تو ان کو بنانے کے لیے جنگلات کا خاتمہ کیا جا رہا ہے، جنگلات کو کاٹا جا رہا ہے، تو اس سے بارش نہ ہو رہی ہے، کیونکہ جہاں پر زیادہ نباتات ہوں گے، جہاں پر زیادہ نباتات ہوں گے تو وہاں پر بارش زیادہ ہوگی، کیونکہ وہاں کے بادل جلد ٹھنڈے ہوں گے اور بارش برسائیں گے۔ جب نباتات ہی نہ ہوں گے، جب جنگلات ہی نہ ہوگی تو بارش کہاں سے ہوگی؟ تو ہر سال 22 مارچ کو ہم عالمی یوم آب مناتے ہیں۔ ہر سال کب مناتے ہیں ہم؟ 22 مارچ کو عالمی یوم آب مناتے ہیں۔ اس کو منانے کا اہم مقصد یہ ہے کہ پانی کی بقا، پانی کی بچت ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں، یہ اس کا اہم مقصد ہے۔ 22 مارچ کو ہم ورلڈ واٹر ڈے مناتے ہیں۔ سیویج کے بارے میں بھی ہم نے جانا تھا بچوں۔ وہ گندا پانی جو گھروں، رہائشی علاقوں، کارخانوں، دفتروں، صنعتوں، ہاسپتالوں اور دوسری جگہوں سے نکلتا ہے، اسے ہم سیویج کہتے ہیں۔ جیسے کہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں، یہ کتنا گندا پانی ہے، اس کو ہی ہم کیا کہتے ہیں؟ سیویج کہتے ہیں، جو گھروں سے، کارخانوں سے، فیکٹریوں سے، دواخانوں سے اور نکلا ہوا گندا پانی ہے۔ تو یہ سیویج کے پانی میں جو گندا پانی ہے، سیویج کے پانی میں گندگیاں، امپیورٹیز شامل ہیں، جو کہ نامیاتی و غیر نامیاتی ہیں۔ چلو ان کے متعلق تھوڑا سا جانتے ہیں۔ نامیاتی گندگیاں یعنی وہ گندگیاں، نامیاتی گندگیاں یعنی جس میں انسانی فضلہ، حیوانی فضلہ، کیڑے کش دوا، پیشاب، یوریا، یہ نامیاتی گندگیاں ہیں۔ تو غیر نامیاتی گندگیوں میں نائٹریٹس، فاسفیٹ، یہ گندے پانی میں ملی ہوئی چیزیں ہیں۔ اگر ہم ان پانی کا استعمال کریں گے تو ہمیں بہت سی آبی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جیسے پیچس ہوگی، کولرا ہوگا، ٹائیفائڈ ہوگا۔ تو بچوں، ہم نے یہ بھی جانا تھا کہ پانی کو صاف کرنے کے مختلف طریقے ہیں، جیسے عمل تخدیر سے ہم پانی کو صاف کرتے ہیں، فلٹر پیپر سے لے کر جاذب کاغذ کی مدد سے اور کلورین کی گولیوں سے، پانی ابال کر، پھٹکڑی کا استعمال کر کے ہم پانی کو صاف کرنے کے متعلق ہم نے پچھلی کلاس میں جانا تھا۔ تو بچوں، چلو آج ہم حصہ دوم گندے پانی کی کہانی کا، ویسٹ واٹر اسٹوری کا حصہ دوم جانیں گے۔ جاننے سے پہلے بچوں اہم نکات کو جانتے ہیں۔ آلودہ یا گندے پانی کو صاف کرنے کے پلانٹ کے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ خانہ داری کے بہتر طور طریقے و صفائی اور بیماری کے متعلق آگاہ ہوں گے۔ سیویج کو ٹھکانے لگانے کے لیے ایک متبادل انتظام کی جانکاری حاصل کریں گے۔ عوامی مقامات پر صفائی کے متعلق آگاہ ہوں گے۔ تو بچوں، صاف پانی کے پلانٹ کے متعلق جانکاری حاصل کریں گے، کس طرح ہم اپنے باورچی خانوں، خانہ داری کے طریقوں کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ تو گندا پانی سیویج ہے، اس کو ٹھکانے کے لیے اور دوسرے طریقے کون سے ہیں، ان کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے، اور عوامی مقامات پر صفائی کس طرح کرنا، اس کے متعلق ہم آگاہ ہوں گے۔ تو سب سے پہلے بچوں، گندے پانی کو صاف کرنے کا پلانٹ، ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ۔ گندے پانی کا علاج طبی، کیمیائی اور حیاتی اعمال پر مشتمل ہوتا ہے۔ یہ عوامل ان مادوں کو ہٹا دیتے ہیں جو پانی کو آلودہ کرتے ہیں۔ گندے پانی میں کلورین کی گولیاں ڈال کر اور عمل تخدیر سے پانی کو صاف کیا جاتا ہے۔ یہ عمل آلودہ پانی کو صاف کرنے کے پلانٹ میں انجام پذیر ہوتا ہے۔ اصلی فلٹریشن پلانٹ میں فلٹر کاغذ کا استعمال نہیں ہوتا، بلکہ کئی میٹر گہرا فلٹر کا ریت ہوتا ہے۔ بچوں، جو بھی گندا پانی ہوتا ہے اس میں طبی، کیمیائی اور حیاتی اعمال
پر مشتمل ہوتا ہے. یہ ان عوامل کو ہٹا دیتے ہیں جو پانی کو گندا کر دیتے ہیں. جو سیویج کا پانی رہتا ہے اس کو یہ ہٹا دیتے ہیں. اگر ہم اس پانی کو کلین کرنا ہے، صاف کرنا ہے، تو ہمیں اس میں کلورین کی گولیاں ڈالنا چاہیے. عمل تخدیر سے یعنی فلٹر پیپر سے ہم اس کو صاف کر سکتے ہیں. لیکن یہ تب ممکن ہے تھوڑا سا پانی ہوگا تو ہم اس کو اس طریقے سے صاف کر سکتے ہیں. لیکن اصلی فلٹریشن پلانٹ میں فلٹر کاغذ کا استعمال نہیں ہوتا، بلکہ کئی میٹر گہرا ریت کا فلٹر ہوتا ہے. جیسے آپ اس تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں، پہلے موٹی موٹی ریت ڈالی جاتی ہے باریک سی، اس کے اوپر تھوڑی سی موٹی اور موٹے موٹے بجریا کنکر ڈالا جاتا ہے. یہ اصلی فلٹریشن پلانٹ ہوتا ہے جو عوامی فلٹریشن پلانٹ کہلاتا ہے، جو تمام عوام کو پانی سپلائی کیا جاتا ہے. اس کا ایسے ہی وہاں پر پانی کو فلٹر کیا جاتا ہے. تو گندے پانی کو، جو بھی پانی سیویج کا پانی نکلتا ہے، گندے پانی کو بار اسکرین سے گزارا جاتا ہے. اس عمل میں جو بڑی چیزیں جیسے کپڑے، لکڑی، کین، پلاسٹک کی بوتلیں اور ڈبوں کے ٹکڑوں کو دور کر دیا جاتا ہے. جو بھی سیویج کا پانی ہے جب وہ نکلتا ہے تو اس میں بہت سی گندی چیزیں ملی ہوئی ہوتے ہیں، جیسے پلاسٹک کی بوتلیں ہوتی ہیں، ڈبے ہوتے ہیں، لکڑی کے ٹکڑے ہوتے ہیں، کپڑے ہوتے ہیں. ان تمام کو کیا ہے ایک بار اسکرین میں ڈالا جاتا ہے، جہاں پر آلودگی، گندگی کیا ہوتی ہے، جو بھی کچرا ہوتا ہے وہ وہیں پر اٹک جاتا ہے اور پانی کیا ہے بہہ جاتا ہے. اس کے بعد جو پانی بار اسکرین سے نکلا تھا، اس کے بعد پانی کو ریت اور ریزے ہٹانے والی ٹینک میں ڈالا جاتا ہے. گندے پانی کی آمد کی رفتار اتنی گھٹا دی جاتی ہے کہ ریت کے ریزے اور کنکریں نیچے بیٹھ جاتی ہیں. جو پانی بار اسکرین سے نکلا تھا اس کو ایک بڑے سے ٹینک میں ڈالا جاتا ہے، جہاں پر ریت اور ریزے کیا ہے نیچے بیٹھ جاتی ہیں، اور اس کی رفتار کو تھوڑا گھٹا دیا جاتا ہے تاکہ جو بھی گندگی ہے وہ نیچے بیٹھ جائے. جس طرح آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں کہ گندگی کس طرح سے نیچے بیٹھی ہوئی ہے. اب اس پانی کو ایک بڑے ٹینک میں ڈال دیا جاتا ہے جہاں وہ ٹھہر جاتا ہے. یہ ٹینک درمیان کی طرف ڈھالدار ہوتا ہے. فضلے جیسے ٹھوس چیزیں، چاہے وہ حیوانی فضلہ ہو، چاہے جانوروں کا فضلہ ہو یا انسانوں کا ہو، چیزیں جیسے فضلے جیسے ٹھوس چیزیں تہ میں بیٹھ جاتی ہیں اور وہاں سے ان کو آلات کے ذریعے ہٹا دیا جاتا ہے. یہ کیچڑ سلڈج کہلاتا ہے. جو بھی گندا پانی تھا، جو بیٹھا ہوا پانی، اس کو کیا ہے اور ایک ٹینک میں ڈالا جاتا ہے، اور اس کو کیا ہے ایک ڈھالدار ٹینک ہوتی ہے تاکہ کچرا نیچے تہ نشی ہو جائے، تہ میں بیٹھ جائے. جب وہ وہاں پر بیٹھتا ہے تو اس کو کیا ہے آلات سے کیا ہے کچرے کو ہٹا دیا جاتا ہے، اور اس کیچڑ کو، جو نیچے بیٹھا ہوا کیچڑ ہوتا ہے، اس کو ہم سلڈج کہتے ہیں. اب جو تیل اور گریس وغیرہ اوپر تیرنے والی چیزیں باقی رہ جاتی ہیں، ان کو بھی ایک اسکیمر کی مدد سے نکال دیا جاتا ہے. اس طرح صاف کیا گیا پانی تصفیہ شدہ کلیریفائڈ واٹر کہلاتا ہے. جو پانی بار اسکرین سے ہوتے ہوئے پانی صاف کیا جا رہا تھا، تو وہ پانی کو اب کہاں پر ڈالا جا رہا ہے اسکیمر میں، تاکہ تیل اور گریس الگ ہو سکے. تو وہ پانی کو کیا ہے ایک اسکیمر، جو تصویر میں دیکھ رہے تھے اسکیمر تھا، اس میں سے کیا ہے تیل اور گریس کو الگ کیا جاتا ہے. اب اس آبی کیچڑ کو، جو کیچڑ نیچے بچا ہوا تھا، اس کو ایک الگ ٹینک میں ڈالا جاتا ہے جہاں غیر ہواباش بیکٹیریا اس کی تحلیل کر دیتے ہیں. جو بھی کیچڑ پانی کی ٹینک میں نیچے بیٹھا ہوا تھا، اس کو ایک غیر ہواباش یعنی ایک مچ کر ڈھانپ کر رکھ دیتے ہیں جہاں پر ہوا لگتی نہیں، اور اس بیکٹیریا اس کی کیا کرتے ہیں تحلیل کر دیتے ہیں، اس کو اور سڑا گلا دیتے ہیں. اس عمل میں جو بایو گیس بنتی ہے، اس کا استعمال ایندھن کے طور پر یا بجلی پیدا کرنے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. بچوں، اس آبی کیچڑ کو ایک ٹینک میں ڈالا جاتا ہے جہاں غیر ہواباش بیکٹیریا اس کی تحلیل کر دیتے ہیں. اس عمل میں جو بایو گیس بنتی ہے یا حیاتیاتی گیس بنتی ہے، اس کا استعمال ایندھن کے طور پر یعنی آگ جلانے کے طور پر ہم اپنے گھروں میں استعمال کر سکتے ہیں. کھانا بنانے کے لیے، پانی گرم کرنے کے لیے، یا اپنے بجلی پیدا کرنے کے لیے، یعنی ہمارے فینس، لائٹ
वगैरह चलाने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बची हुई गंदगी को खाद के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। जो भी टैंक में बचा हुआ फुजला था उसको हम क्या है, खाद के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, ये जो तस्वीर देख रहे हैं आप, ये बायोगैस की है, हयातियाती गैस की है। इस टैंक में जो भी फुजला था उसमें डालने के बाद जो सड़ जाता है, तहलील पजीर होता है, तो इसको क्या है, हम बायोगैस के तौर पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं। बायोगैस का एक नमूना है। कई घंटों के बाद मौलिक खुर्द उज़्वे एक्टिवेटेड स्लज टैंक की तह में बैठ जाते हैं, जिसमें 97% पानी होता है। तो बहुत से कई घंटों के बाद जो भी एक्टिवेटेड स्लज होता है वो क्या होता है, तह में बैठ जाता है, टैंक की तल में, तह में तहनशी हो जाता है, वहाँ पर बैठ जाता है, जिसमें 97% क्या होता है, पानी होता है, जिसमें 97% पानी होता है। पानी को रेत के खुश्क कर देने वाले परतों या मशीनों के जरिए दूर कर दिया जाता है। उसमें के पानी को, जो 97% कीचड़ में पानी था, उसको क्या है, रेत के खुश्क कर देने वाले परतों या मशीनों के जरिए क्या है, हम उसको दूर कर देते हैं और उसको खुश्क कर देते हैं, यानी सुखा देते हैं। खुश्कशुदा कीचड़ का इस्तेमाल खाद के तौर पर किया जाता है। जो भी कीचड़ तहनशी बैठा था उसको सुखाने के बाद उस कीचड़ का इस्तेमाल हम खाद के तौर पर करते हैं, जिससे नामियाती मादे और मग़ज़ियात वापस मिट्टी में चले जाते हैं। खुश्कशुदा कीचड़ का इस्तेमाल हम क्या करते हैं, उसका और एक बार से हम उसका इस्तेमाल अपने खेतों में, अपने ज़राअत में, अपने बगीचों में उसका इस्तेमाल करते हैं और उस मिट्टी, उस मग़ज़ियात को फिर से मिट्टी में वो जा मिलते हैं, फिर मिट्टी की ज़रख़ीज़ी फिर वापस हो जाती है। ये देखो बच्चों, तस्वीर में किस तरह से एक्टिवेटेड स्लज को हम दोबारा इस्तेमाल कर रहे हैं। ये नामियाती मादा कहलाता है। बच्चों, क्या आप जानते हैं सीवेज के हौज़ों के चारों तरफ नीलगिरी यूकैलिप्टस के दरख्त उगाए जाते हैं, क्योंकि ये पेड़ इजाफे गंदे पानी को तेज़ी से चूस लेता है और फिज़ा में साफ पानी के बुखारात खारिज करता है। बच्चे, जो भी गंदे पानी के टैंक होते हैं, सीवेज के हौज़ होते हैं, उसके अतराफ नीलगिरी के लंबे लंबे यूकैलिप्टस के दरख्त उगाए जाते हैं। अक्सर हम दूसरे कारखानों, फैक्ट्रियों के अतराफ भी देखते हैं कि बहुत से नबातात उगाए जाते हैं जिनके पत्ते बड़े बड़े होते हैं, ताकि धूल के ज़र्रात को अपने अंदर जज़्ब कर सके। इसी तरह सीवेज के हौज़ों के चारों तरफ नीलगिरी यूकैलिप्टस के दरख्त उगाए जाते हैं, क्योंकि ये पेड़ गंदे पानी को तेज़ी से चूस लेता है और फिज़ा में साफ पानी के बुखारात को खारिज करता है। बच्चों, ये यूकैलिप्टस नीलगिरी के दरख्त हैं। शायद आपने अपने अतराफ के माहौल में इन दरख्तों को देखा होगा। एक फाल और बेदार शहरी बनिए। आलूदा पानी में मक्खियाँ, मच्छर और दूसरे हशरात खूब पनपते हैं। एक जिम्मेदार शहरी होने के नाते हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम म्यूनसिपैलिटी या ग्राम पंचायत पर जोर डालें कि खुली नालियों को ढका जाए। बच्चों, गंदे पानी में, आलूदा पानी में मक्खियाँ, मच्छर और दूसरे हशरात, मच्छरों के अंडे वगैरह बैक्टीरिया खूब पनपते हैं, खूब जी लेते हैं। एक जिम्मेदार शहरी होने के नाते हमारी और तुम्हारी, एक जिम्मेदार शहरी होने के नाते हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम म्यूनसिपैलिटी या ग्राम पंचायत पर खूब जोर डालें कि खुली नालियों को ढका जाए, इन्हें बार बार साफ़ किया जाए, इनके अतराफ ब्लीचिंग पाउडर को डस्ट किया जाए ताकि बीमारियां न फैले। मच्छरों से, मक्खियों से बेइंतहा बीमारियां फैलते हैं, जैसे हैज़ा है, डेंगू है, मलेरिया है। इन तमाम से बचने के लिए हमें क्या है, अपने फ़राइज़ को अंजाम देना है। म्यूनसिपैलिटी या ग्राम पंचायतों को बार बार इत्तला करते रहना चाहिए कि हमें इनको साफ़ करने के लिए उन्हें कहना चाहिए। अगर किसी घर का सीवेज सारे पड़ोस को गंदा करता है तो इसको जल्द दुरुस्त करवाएं। अगर हमारे अतराफ में किसी के घर का सीवेज सारे गंदा लीक हो रहा है या रिसाव हो रहा है तो सारे पड़ोस के को गंदा करता है, इसको जल्द दुरुस्त करवाने के लिए हमें उनसे कहना चाहिए, नहीं तो बहुत सी बीमारियां अपने अतराफ में फैलने का अंदाज़ा होता है।
खानादारी के बेहतर तौर तरीक़े। अगर हम इन बातों पर तवज्जो दें तो बेहतर रहेगा। बच्चों, तेल और चर्बियों वाली चीज़ों नालियों सिंक में डालने की बजाय कूड़ेदान में डालना चाहिए, नहीं तो ये हमारे पाइप को सख्त करते हैं और पानी आसानी से न बहने की वजह से बदबू पैदा होती है। बच्चों, हम अपने घरों में, अपने बावर्ची खानों में अक्सर देखते हैं कि हमारे घरों में सिंक होते हैं, वॉश बेसन्स होते हैं, जिसमें हम अपनी चिकनाइयाँ उसमें डालते हैं, अपने हाथ वगैरह धोते हैं। तो इनको हम वहाँ पर गंदी चिकनी चीज़ों को, चर्बी वाली चीज़ों को वहाँ पर नहीं डालना चाहिए। अगर डालेंगे तो हमें उन कुछ चीज़ों को डालने के लिए कूड़ेदान का इस्तेमाल करना चाहिए। कूड़ेदान में अगर ये चीज़ें डालेंगे तो हमारे पाइप सख्त नहीं होंगे, पानी आसानी से अगर न बहने की वजह से बदबू होगी। अगर हम इन तमाम चीज़ों को फेंकने के लिए हम कूड़ेदान का इस्तेमाल करेंगे तो हमारे पाइप साफ़ सुथरे रहेंगे, हमारे अतराफ़ का माहौल भी क्या है, पाक व साफ रहेगा। जो भी घर में फजूल अशिया होते हैं, जैसे पुराने कपड़े, दवाइयाँ, मोटर ऑयल, इनको भी पानी में नहीं बहाना चाहिए, क्योंकि इससे भी आबी आलूदगी के साथ साथ आबी जानदारों को नुकसान पहुंचता है। बच्चों, जो भी घर में फजूल अशिया होते हैं, जैसे पुराने कपड़े, पुराने जूते, पुराने दवाइयाँ, पुराने मोटर ऑयल, इनको भी हम बहते हुए पानी में नहीं बहाना चाहिए। इससे पानी क्या होगा, गंदा होगा। गंदगी के साथ साथ हमें पानी की किल्लत होगी और साथ साथ आबी जानदारों को भी नुकसान होगा, वो भी मर जाएंगे। अलगर्ज बच्चों, मैं ये कहना चाहती हूँ कि कचरे को हम कूड़ेदान में डालकर हम अपने अतराफ़ के माहौल को पाक व साफ रख सकते हैं। बच्चों, मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम अपने अतराफ़ में कचरे को कूड़ेदान में डालकर हम अपने अतराफ़ के माहौल को पाक व साफ रख सकते हैं। जिस तरह बच्चों अक्सर हम अपने मदरसे में करते हैं, अपने अतराफ़ के माहौल को पाक व साफ करने के लिए कूड़ेदान का इस्तेमाल करते हैं और स्कूल का सहन साफ़ करते हैं। ये तमाम क्या है, हम कूड़ेदान में अगर कचरा डालकर साफ़ करें तो और बेहतर होगा। इसलिए हमारे बाबाए कौम महात्मा गांधी जी ने कहा है, इंसानी हमदर्दी के लिए किसी भी जिद्दत पसंदाना लाहे अमल को इख्तियार करने के लिए किसी का इंतज़ार मत कीजिए। यानी हमारे गांधी जी कह रहे हैं कि कोई भी अच्छा काम करने के लिए किसी और के करने का इंतज़ार मत कीजिए, पहले आप कीजिए। तो जब हम इनफरादी तौर पर हम खुद करेंगे तो दूसरे भी हमारा देखकर क्या करेंगे, दूसरा अच्छा काम करेंगे। तो इस तरह से हम अपने डस्टबिन का इस्तेमाल करके, कूड़ेदान का इस्तेमाल करके हम अपने अतराफ़ के माहौल को, हमारे घर के पास के माहौल को, मोहल्ले को, हमारे मदरसे के सहन को पाक व साफ रख सकते हैं। बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप भी अपने अतराफ़ के माहौल को पाक व साफ रखने में अपना ताउन देंगे। सफाई और बीमारी। सफाई की कमी और आलूदा पानी से बहुत सी बीमारियां फैलती हैं। बच्चों, आपने देखा होगा कि लोगों की बड़ी तादाद ऐसी है जिनको सीवरेज की सहूलत हासिल नहीं है। ये लोग खुले में, दरियाओं के सूखे किनारों पर, रेलवे लाइनों पर, खेतों और मैदानों में अपनी ज़रूरतों से फारिग होते हैं। बच्चों, सफाई की कमी और आलूदा पानी से बहुत सी बीमारियां फैलते हैं। मैं बार बार कह रही हूँ कि इससे पेचिस होती है, टाइफाइड होता है, हैज़ा होता है, कॉलरा होता है। तो ये होने के वजूहात क्या हैं? बच्चों, आपने देखा होगा बहुत से लोगों की बड़ी तादाद जिनको सीवरेज की सहूलत हासिल नहीं है। तो ये लोग क्या है, खुले में, दरियाओं के सूखे किनारों पर, जिनको सीवरेज की सहूलत नहीं है, तो ये लोग क्या करते हैं, खुले मैदानों में जाकर अपनी ज़रूरतों को पूरा कर लेते हैं। जैसे रेलवे लाइनों पर, खेतों में, मैदानों में, दरियाओं या नदियों के किनारे पर अपनी ज़रूरतों से फारिग होते हैं। और कभी कभी तो बराह रास्त पानी में अपनी ज़रूरतों को पूरा कर लेते हैं, जिससे आबी आलूदगी के साथ साथ मिट्टी भी आलूदा हो जाती है। और कभी कभी तो सीधे पानी में अपनी ज़रूरतों से फारिग होते हैं। जानवरों को पानी में, मवेशियों को भी वहाँ पर अपनी ज़रूरतों से फारिग करते हैं। इससे क्या है, पानी आलूदा हो जाता है, जिससे ज़ेर ज़मीन पानी भी आलूदा हो जाता है और यहाँ पर भी पानी की
قلت ہوتی ہے۔ اس طرح یہ فضلہ پانی سے پیدا ہونے والی بیماریوں کا سب سے عام سبب بن جاتا ہے۔ پانی سے اس طرح یہ فضلہ کیا ہے؟ پانی سے پیدا ہونے والی بیماریوں کا سب سے عام سبب بن جاتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں اس گندے پانی سے کون سی بیماریاں آتی ہیں؟ ہیضہ، دماغی بخار اور پیچس ہوتے ہیں۔ ہیضہ یعنی کولرا۔ ان تمام بیماریوں سے بچنے کے لیے ہمیں بار بار صابن سے ہاتھ دھوتے رہنا اور پاکی و صفائی کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہمیں کیا کرنا ہے ان بیماریوں سے بچنے کے لیے؟ اپنے ہاتھوں کو بار بار صابن سے دھونا ہے، اور ان تمام بیماریوں سے بچنے کے لیے ہمیں بار بار صابن سے ہاتھ دھوتے رہنا، سینیٹائزیشن ہاتھوں کو کرتے رہنا چاہیے۔ سیویج کو ٹھکانے لگانے کے لیے ایک متبادل انتظام۔ صفائی کو بہتر بنانے کے لیے کم قیمت والے سیویج کو ٹھکانے لگانے والے برموخہ آن سیٹ نظاموں کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے، جسے سیپٹک ٹینک، کیمیائی بیت الخلاء اور کھاد بنانے والے گڑھے، کمپوزنگ پٹس یا ان جگہوں کے لیے بنایا جاتا ہے جہاں سیوریج سسٹم نہیں ہے۔ عوامی مقامات پر صفائی۔ بچوں، آپ تمام شاید عرسوں میں گئے ہوں گے۔ ہمارے ملک میں کبھی کبھار میلے ٹھیلے لگائے جاتے ہیں، لوگوں کی بڑی تعداد اس میں شریک ہوتی ہے۔ بچوں، آپ نے دیکھا ہوگا ریلوے اسٹیشن، بس ڈپو، ہوائی اڈہ وغیرہ بھی بھیڑ والی جگہیں ہیں۔ ایسی جگہوں پر بھی فضلہ زیادہ اکٹھا ہوتا ہے۔ ایسے مناسب طور پر ٹھکانے لگانے کے لیے ضروری ہے، ورنہ وبائی بیماریاں پھیلنے کا خطرہ ہے، جیسے ہیضہ، کولرا، ٹائفائڈ، پیچس وغیرہ۔ ہماری حکومت نے صفائی کے کچھ معیار قائم کر دیے ہیں، لیکن بدقسمتی سے عوام سختی کے ساتھ عمل پیرا نہیں ہے۔ بچوں، ہم سب عوامی مقامات پر صفائی کے رکھ رکھاؤ میں اپنا تعاون دے سکتے ہیں اور ماحول کو پاک و صاف اور خوشگوار بنا سکتے ہیں۔ آج کل ہمارے ملک میں سوچھ بھارت ابھیان کی مہم بڑے زوروں شوروں سے چل رہی ہے۔ اپنے ماحول کو صاف ستھرا اور صحت مند بنائے رکھنے کے لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب انفرادی طور پر اپنے ماحول کو پاک و صاف رکھیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اجتماعی کاموں میں بڑی طاقت ہوتی ہے، یونٹی از آور اسٹرینتھ۔ ہم سب مل کر ہمارے ملک کو پاک و صاف رکھنے میں اپنا تعاون دے سکتے ہیں۔ پاک و صاف و خوشنما ملک تبھی کہلائے گا جب ہم سب ایک ساتھ ہو کر کام کریں گے۔ تو بچوں، چلو مندرجہ ذیل کی خانہ پوری کر لیتے ہیں۔ گندے پانی کو ڈیش ڈیش اسکرین سے گزارا جاتا ہے۔ گندے پانی کو ڈیش ڈیش گولیاں ڈال کر صاف کیا جاتا ہے۔ صفائی کی کمی اور آلودہ پانی سے بہت سی ڈیش ڈیش پھیلتی ہیں۔ تو سب سے پہلے گندے پانی کو بار اسکرین سے صاف کیا جاتا ہے۔ گندے پانی کو کلورین کی گولیاں ڈال کر صاف کیا جاتا ہے۔ صفائی کی کمی اور آلودہ پانی سے بہت سی بیماریاں پھیلتی ہیں۔ چلو بچوں، مشقی سوالات لکھ لیتے ہیں، حل کر لیتے ہیں۔ آلودہ پانی سے کون سی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں؟ ہیضہ، کولرا، دماغی بخار، ٹائفائڈ وغیرہ۔ سیویج کے حوضوں کے اطراف نیلگری کے درخت اگائے جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ نیلگری کے پیڑ اضافی گندے پانی کو چوس لیتے ہیں اور فضا میں صاف پانی کے بخارات خارج کرتے ہیں۔ گندے پانی کا اعمال کن پر مشتمل ہے؟ گندے پانی کا اعمال طبی، کیمیائی اور حیاتی اعمال پر مشتمل ہوتا ہے۔ تو بچوں، ہوم ورک، گھر پر کام لکھ لیجئے۔ آبی کیچڑ سلج کیا ہے؟ وضاحت کیجئے۔ اس کا استعمال کہاں کہاں ہوتا ہے؟ جو آبی کیچڑ تھا، اس کا استعمال کہاں کہاں ہوتا ہے؟ اس کو تفصیل سے لکھیے۔ اور اس کا استعمال کہاں ہوتا ہے؟ جیسے میں نے کہا کھیتوں میں، باغیچوں میں اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اس کی تفصیل سے آپ ایک چھوٹا سا مضمون اس پر لکھ کر لے آئیے۔ امید کرتی ہوں بچوں کہ آپ کرونا ہونے کی وجہ سے آپ اپنے گھروں میں رہیں گے، صاف پانی کا استعمال کریں گے، بار بار صابن سے ہاتھ دھوتے رہیں گے، کوئی بھی اشیاء چھینے سے پہلے ہاتھ دھو کر چھیئیں۔ اللہ حافظ۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ।
Yes, teacher. Present, ma'am.